बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। न्यूज़ टू यू देखने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत ही बड़ी खबर है। भारतीय फौज में बगावत फूट पड़ी है। बहुत बड़ी खबर दे रहा हूँ और इसके सबूत है, इसके शवाहद है। और भारतीय फौज के जवानों और अफसरों ने जम्मू और कश्मीर में जाकर लड़ने से इनकार कर दिया है। दूसरी बात ये भी आपको बता दूं कि जो पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान पर डालने की जितनी भी कोशिशें थी वो नाकाम हो गई हैं। और असल में ये भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस की नाकामी थी, जिसकी वजह से मोदी सरकार ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मलबा भारतीय फौज के नादरन कमांड के सरबराह पर डालते हुए उन्हें बरतरफ कर दिया है, उन्हें उनके ओहदे से हटा दिया है। और उनकी जगह पर जिस नए शख्स को नादरन कमांड का सरबराह बनाया गया है, उसके साथ बहुत ही सख्त सवालात भारतीय फौज के जवानों और अफसरान ने जो हैं वो किए हैं। तो ये बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, आ नहीं रही। जो कहा जा रहा था कि पहलगाम वाकया में पाकिस्तान मुलव्वस है, पाकिस्तान की फौज मुलव्वस है, पाकिस्तान की ISI मुलव्वस है, या पाकिस्तान के जो अंदर कुछ अफराद हैं उनके नाम लिए गए, जो कि कलअदम तंजीमें हैं उनके नाम लिए गए, हाफिज सईद साहब तक का नाम लिया गया। लेकिन आखिरकार हुआ क्या? सिक्योरिटी की नाकामी, इंटेलिजेंस फेलियर, ये सब तस्लीम करते हुए भारतीय फौज ने इकरार किया और मोदी सरकार ने भी आखिरकार इसका मलबा जो है वो अब डाल दिया नादरन कमांड के सरबराह पर। और भारतीय फौज की नादरन कमांड के जो सरबराह हैं लेफ्टिनेंट जनरल MVS कुमार, उनकी छुट्टी कर दी गई है। और ये दोनों की तस्वीर है। एक तस्वीर जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल MVS कुमार की है और उनकी जगह पे लेफ्टिनेंट जनरल प्रातक शर्मा जो हैं उनको इंडियन आर्मी की नादरन कमांड का सरबराह मुकर्रर किया गया है, जो कि 1 मई को बाज़ाब्ता तौर पर जिम्मेदारी संभालेंगे। और भारतीय हुकूमत ने इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी फेलियर का सारा जो मलबा है वो लेफ्टिनेंट जनरल कुमार, जो कि नादरन कमांड के कमांडर थे, उन पर डाला है। और जो ये कहा गया कि 7 लाख फौज, पैरामिलिट्री ट्रूप्स, पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसीज के होते हुए भारतीय फौज की क़यादत पहलगाम हमला के हवाले से मुकम्मल नाकामी का शिकार दिखाई दी है। और ये भी आपको बता दूं कि जो ये वजह बताई गई है, भारतीय मीडिया ये कह रहा है, भारतीय सिक्योरिटी ज़राए ये कह रहे हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल MDS कुमार, जो कि नादरन कमांड के जो कमांडर थे, उनको इस वजह से भी हटाया गया कि उन्होंने पहलगाम ऑपरेशन के फौरी बाद पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम जोई से इनकार कर दिया था, जिस पर मोदी सरकार का सारा मंसूबा खाक में मिल गया, जिस पर फौरी तौर पर जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल प्रातक शर्मा को तैनात किया गया। प्रातक शर्मा वैसे तो बाज़ाब्ता तौर पर 1 मई को जिम्मेदारी संभालेंगे, लेकिन वो पहले ही जा पहुंचे हैं उधर इलाके में। और जम्मू और कश्मीर में पहलगाम के इलाके में उन्होंने ऑफिसर और जवानों के साथ मुलाकात की है। तो ये मुलाकात उनको बहुत महंगी पड़ी है, क्योंकि उनसे सख्त सवालात किए गए हैं, सख्त जो सवालात कि सख्त सिक्योरिटी के बावजूद ये हमला कैसे हो गया। और अब उनको ये कहा गया जवानों और अफसरों की जानिब से कि आप हमें आगे भेज रहे हैं, हमें अगले मोर्चों पर भेज रहे हैं, तो पीछे जो कैंट की सिक्योरिटी है उसकी जिम्मेदारी किसके सर के ऊपर होगी। और जम्मू में फिर ये बात भी कही गई है कि पहलगाम हमले के बाद जम्मू और कश्मीर के अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है और हालात मजीद खराब हो रहे हैं, सिक्योरिटी के हालात मजीद खराब हो रहे हैं। और भारतीय फौज में मायूसी, डिप्रेशन बढ़ रही है, बगावत फैल रही है और ये बगावत अब बढ़ती जा रही है। सवालात खुद भारतीय फौज के अंदर से उठना शुरू हो गए हैं। सिक्योरिटी एजेंसीज की जो फेलियर है उसके बारे में सवालात भारतीय फौज के अंदर से उठना शुरू हो गए हैं और ये सूरत हाल इंतहाई
خراب ہوتی جا رہی ہے، اور اس بات کا اندازہ یہاں سے بھی لگا لیں کہ جو پہلگام فالس فلیگ آپریشن تھا اس کے بعد بھارتی فوج شدید بخلاہٹ کا شکار ہے، اپنے ہی سکھ فوجیوں پر فائرنگ کر دی ہے۔ جو بھارتی فوج کی 2 یونٹوں کے جو اہلکار تھے ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہو گئے، فائرنگ کی گئی، اور اس فائرنگ کے نتیجے میں 5 سکھ فوجی ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ بھی بہت بڑی خبر ہے، 5 سکھ فوجی ہلاک ہو گئے ہیں۔ 25 اور 26 اپریل کی درمیانی شب مقبوضہ کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کے 2 یونٹوں کے جو اہلکار ہیں انہوں نے کسی بات کے اوپر رنجش میں آ کر ایک دوسرے پر فائرنگ کی، اور یہ واقعہ جو ہے یہ کہا گیا ہے کہ جناب جو تفصیلات اس کی سامنے آئی ہیں، یہ واقعہ جاپالا برج بارامولہ سیکٹر میں دوران پٹرولنگ جو ہے وہ پیش آیا۔ 125 بی ایس ایف جو کہ بارامولہ میں تعینات ہے، یہ 125 بی ایس ایف یہ ایک برگیڈ ہے جس نے جو کہ بارامولہ میں تعینات ہے، اس نے 12 برگیڈ کی جو 13 سکھ لائٹ انفینٹری ریجمنٹ ہے اس کے جوانوں پر فائرنگ کی، اور جس کی وجہ سے 5 سکھ فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ اور یہ واقعہ بھی بھارتی فوج میں پائی جانے والی بغلاہٹ کی جانب ایک بہت بڑا اشارہ ہے، اور اس واقعہ پر 13 سکھ لائٹ انفینٹری کے جو سکھ جوان ہیں ان میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ نہیں ہے، ماضی میں بھی اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ رونما ہو چکے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان کی جو فوج ہے اپنی سرحدوں کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہے، بھارت کی جانب سے کسی بھی طرح کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ورکنگ باؤنڈری پر، انٹرنیشنل بارڈر پر، اور ساتھ ہی ساتھ کنٹرول لائن کے اوپر بھی ہماری جو مستعدی ہے، فعالیت ہے، ہمارا چوکس پن جو ہے وہ بالکل موجود ہے، اور ہمارے جو شاہین ہیں، ہمارا جو پاکستان فضائیہ ہے وہ اپنی فضائی سرحدوں کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت ہر جو سرحدی نگرانی ہے، فضائی سرحدی نگرانی، اس کو جو ہے وہ یقینی بنا رہی ہے۔ تو یہ بہت بڑی 2 خبریں میں نے آپ کو دے دی ہیں کہ جناب پہلی بات کو بھارتی فوج کے اور مودی سرکار کے غبارے سے ہوا نکل گئی ہے، عالمی سطح پر پسپائی کے بعد، ناکامی کے بعد، شرمندگی کے بعد ان کو جو ہے وہ اب اپنے اندر بھی جو ہے وہ حالات خراب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، صورتحال ان کے کنٹرول سے نکلتی جا رہی ہے، اور بھارتی فوج میں مایوسی، ڈپریشن بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، اور ان کے فوجی ایک دوسرے کو مارنے پر لگ گئے ہیں، جبکہ پاک فوج کا جوان، افسران، سیکورٹی فورسز، رینجر، ایف سی اور دیگر اہلکار پوری طرح کسی بھی بھارتی جارحیت اور اشتعال انگیزی کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ اب آ جائیے ملکی حالات کی طرف۔ تو جناب جو نہروں کا معاملہ تھا، اس نہروں کے معاملے کے اوپر مشترکہ مفادات کونسل نے وہ جو منصوبہ ہے اس کو رد کر دیا، اس کو ختم کر دیا، جس کی وجہ سے سندھ حکومت کی جان میں جان آئی، سندھ حکومت بھی بچ گئی، اور ہمارے جو چاچو ہیں شہباز شریف صاحب ان کی حکومت بھی بچ گئی، کیونکہ پیپلز پارٹی کے بغیر یہ حکومت چل نہیں سکتی تھی۔ وفاقی حکومت اگر پیپلز پارٹی اس کی حمایت واپس لے لیتی تو دوسری طرف اگر احتجاج اور دھرنے جاری رہتے تو پھر سندھ میں پیپلز پارٹی کے لیے حکومت بچانا بھی مشکل ہو جاتا۔ بہرحال اس فیصلے کے بعد اب جو وبرلو کے مقام کے اوپر جو کہ سندھ اور پنجاب کا بارڈر ہے، اس کے علاوہ باقی جتنی بھی جگہوں پر دھرنے اور احتجاج تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ وبرلو کے مقام کے اوپر بھی جو احتجاج ہے اس کو ختم کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ سب سے بڑا احتجاج وہیں پہ ہو رہا ہے، لیکن اس کو ختم کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ منت ترلا بھی کام آیا ہے، اس میں جو دونوں طرف سے لچک کا مظاہرہ کیا گیا وہ بھی کام آیا ہے۔ پنجاب بھی اپنے موقف سے پیچھے ہٹ گیا ہے، اب ایک ٹیکنیکل کمیٹی بنا دی گئی ہے جو کہ مشترکہ مفادات کونسل کی ٹیکنیکل کمیٹی ہے، وہ جائزہ لے گی کہ یہ جو نہروں کا منصوبہ ہے یہ قابل عمل ہے یا نہیں، نہریں جب بنائی جانی ہے تو کتنی بنائی جانی ہے، لیکن ساتھ ہی یہ بھی طے کر دیا گیا ہے کہ اب اگر نہریں بنیں گی تو پہلے تمام صوبوں کو اعتماد میں لیا جائے گا، مشترکہ مفادات کونسل کے پلیٹ فارم کے ذریعے پہلے جو ہے وہ صوبوں کو اعتماد میں لیا جائے گا، صوبے راضی ہوں گے
तो फिर ही आगे बढ़ा जाएगा। अगर सूबे राजी नहीं होते तो फिर इस मनसूबे को जो है वो आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। ये तयशुदा बात है। तो मैंने कहा ये मैं आपको लाजमी तौर पर जो है वो बता दूं कि ये चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। अब आ जाएं, एक और अहम बात है, एक इंटरनेशनल भिखारी है, वतन फरोश है, मुल्क फरोश है, मुल्क दुश्मनों का एजेंट है, लल्लू है, और क्या उसको नाम दे, बेशर्म है, बगैरत है, धारी है, लेकिन क्योंकि ये सब कुछ छोड़ चुका भगोड़ा है, साबिक फौजी है आदिल राजा, जिसको हमारे एक मारखोर जो हैं ब्रिगेडियर जो राशिद नसीर हैं, उन्होंने इसको डंडा दिया हुआ है और अच्छा खासा डंडा दिया हुआ है, और अदालतों में शिकस्त पे इसको शिकस्त हो रही है, जुर्माने हो रहे हैं। तो अब अपना केस लड़ने के लिए ये आदिल राजा जो है वो इंटरनेशनल भिखारी बन के चंदा मांग रहा है। वैसे तो अपने आप को बड़ा यूट्यूबर कहता है, लेकिन पार्ट टाइम में चंदा खोरी कर रहा है और अपने वीलॉग्स के जरिए लोगों से कह रहा है कि मेरी मदद करो, मैंने वकील की फीस अदा करनी है, मैंने 35,000 पाउंड रुपये मुझे चाहिए, ये पैसा मुझे इकट्ठा कर दें, मैं हक और सच की लड़ाई लड़ रहा हूँ, मैं जनाब ये कर रहा हूँ, इंसाफ की लड़ाई कर रहा हूँ। खेत असवा, कौन सा तेरा हक और इंसाफ है? तू 2 नंबर आदमी है, तू घटिया आदमी है, तू वतन फरोश है, तू भगोड़ा है, जाल साज है, कमीनापन के अंदर बहुत ज़्यादा है। तो टके के लिए जो है वो फिर रहा है, और मारखोर ने तुझे ठोक दिया, अच्छा खासा ठोक दिया, इस वजह से अब तू जलीलो खार हो रहा है। इंशाल्लाह ताला और होगा। जिसने जिस मट्टी ने तुम्हें नाम दिया, जिस फौज ने तुम्हें नाम दिया, तो उसका तुमने बेड़ा गर्क किया, उसी मुल्क के खिलाफ हो गए, और दूसरी तरफ खुदा के लिए अपने ही ये बाहर बैठे हुए चंद यूट्यूबर्स सोशल मीडिया के ऊपर जो अपने आप को एक्टिव समझते हैं, जिनका ना कोई ख़ानदान है, जिनकी ना कोई औकात है, वो जनाब आर्मी चीफ के ऊपर, मरियम नवाज साहबा के ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं। क्या तुम लोगों के घर में माँ बहनें नहीं हैं? वो खुदा के लिए वो हाफिज़ कुरान है, बच्चियों वाला है, बेटियां सबकी साझी होती हैं। लेकिन इन पीटीआई वाले गीदड़ों को कोई शर्म या नहीं। अगर इतनी हिम्मत है तो अंदर आओ। ये कोई खातून है सबीन कियानी, इसने जो मुगलजात बके हैं, और इंडिया को वो कहती मैं कौन सा पाकिस्तान में पैदा हुई हूँ, इसके माँ बाप इधर पाकिस्तान में थे, खुद बाहर पैदा हुए, तो इसकी तरबियत से नजर आता है, तो उसको कह रही है मोदी को, इंडिया वालों पाकिस्तान पे हमला करना है तो आर्मी चीफ के घर पे हमला करो, पहले आर्मी चीफ की फैमिली पे हमला करो, पाकिस्तानियों का कोई कसूर नहीं है। तुम्हारा दुश्मन हाफिज जो है वो आसिम मुनीर है। ये तकलीफ इंडिया वालों को तो थी हाफिज आसिम मुनीर की, इन बाहर बैठे हुए भगोड़ों को भी है, इन 2 नंबर और ये सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को भी है, जो कि पीटीआई के परवरदा है, इसके पीछे पीटीआई है, जो कि हाफिज साहब की जो फैमिली है उसको भी रगेदने से बाज नहीं आ रहे, और साथ मिला दिया उसके जो नाम रखे हुए हैं। वो शर्म करो, हया करो। ये मरियम नवाज साहबा के कोई बच्चे नहीं हैं तुम लोगों के घरों में, बेटियां नहीं हैं, कभी किसके साथ मिलाते हो, कभी किसके साथ मिलाते हो। शर्म और हया ख़त्म हो चुका। ये इसी वजह से तो ऐसे लोगों को मुगलजात के अलावा, गालियों के अलावा इनका इलाज यही है। वो मिठा जी इनका सही इलाज करते हैं, वो ठीक करते हैं इनके साथ, वो यू को, और ये वो बिल्कुल वो गालियाँ भी देता है, वो इनका हिसाब भी बराबर करता है, इनके करतूत भी सामने लेकर आता है। लेकिन मैं उस तरह की गालियाँ दे नहीं सकता। लेकिन ये हैरानी और परेशानी होती है कि इंडिया को कह रहे हैं, लेकिन तुम इधर आकर तो देखो, इंडिया वालों को तो जरूरत नहीं है, और तुम लोगों में भी जरूरत नहीं है। अगर जरूरत होती तो बाहर बैठकर इस तरह के मुगलजात ना बकते, पाकिस्तान में आते, यहाँ पर आकर बात करते, यहाँ पर आकर जो है वो अपना ये जो है वो लुच तलते। लेकिन यहाँ पे तुम्हें आने की हिम्मत नहीं है, बाहर बैठे हुए हो और ट्वीट कर दिया, आर्मी चीफ ये कर रहा है, मरियम नवाज साहबा ये कर रही है, फलां ये कर रहा है, उसकी फैमिली ये होगी, जो मर्जी कर लो। पाक फौज भी मुतहद है और पाकिस्तान की अवाम भी अपनी फौज के शाना बशाना खड़ी हुई है, और ये साबित कर दिया। आप रोड्स पे जाकर देख लें, आप गाँव में जाकर देख लें, शहरों में देख लें, बॉर्डर एरियाज में जाकर देख लें, किस तरह अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी हुई है। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जो कह रहे थे ना कि ये जब जंग लड़ने का वक्त आएगा तो ये जो सारे जो जवान हैं इमरान खान के साथ होंगे, फौज के साथ। वो पाकिस्तान पहले है, सबसे पहले पाकिस्तान है। और ये अच्छी बात है जो कल तकारीर हुई सेनेट में, अच्छी बात है, उसमें पीटीआई ने साथ दिया, उन्होंने कहा हम अपनी फौज के साथ खड़े हैं।
اس کے پیچھے کھڑے ہیں، کیونکہ یہ جو باہر بیٹھے ہوئے بگوڑے ہیں جو مودی کو یہ دعوت دے رہے ہیں، مودی کا تو اپنا گھر خراب ہو چکا ہے، اس کی تو اپنی فوج میں بغاوت ہو چکی ہے، اس کے تو اپنے فوجی ڈپریشن کا شکار ہے، اس کی تو اپنی جو ہے وہ لالٹینیں بجھ چکی ہیں، اس کا جو چورن جو ہے وہ نہیں بک رہا، نہ امریکہ اس کا چورن خرید رہا، نہ برطانیہ خرید رہا، نہ یورپین یونین خرید رہی۔ اور بھائی آپ کے ساتھ تو ترکیہ بھی کھڑا ہو گیا، آپ کے ساتھ تو چین بھی کھڑا ہو گیا۔ ترکیہ نے تو آپ کو جناب جدید ترین آلات بھی دے دیے، جہاز بھی دے دیے، ہیلی کاپٹر بھی دے دیے، وہ تو فلم فلا انہوں نے پاکستان کی حمایت کر دی۔ چین آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا، انڈیا کے ساتھ کون کھڑا ہے؟ وہ تو امریکہ بھی نہیں کھڑا ان کے ساتھ۔ تو کیا بیچتے ہو؟ یہ ہماری سفارتکاری کا نتیجہ ہے۔ اور یو اے ای ہو، قطر ہو، عرب ممالک ہو، وہ بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ تو یہ جتنی بھی کوششیں کر رہے ہیں، یہ کوششیں جو ہے انڈیا کی، اگر ایک مارو گے، ایک بم مارو گے، ایک میزائل مارو گے، یہاں سے جناب دو جائیں گے، سیدھی سی بات ہے۔ ہم حساب برابر کریں گے، سود سمیت واپس کریں گے، بالکل سود سمیت، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن پہل نہیں کرنی، یہ طے شدہ پالیسی ہے، ادھر سے جارحیت ہوگی۔ کنٹرول لائن پہ آپ کا ہم نے جاسوس ایک ڈرون گرایا، ابھی جہاز گرنے کی بھی اطلاعات ہیں، اس کی بھی کنفرمیشن ہو رہی ہے۔ مزید نقصان لیپا سیکٹر، سمانی سیکٹر، نیلم سیکٹر میں جو ہے وہ آپ پنگے بازی کر رہے ہیں۔ ناروال، سیالکوٹ ورکنگ باؤنڈری پہ بھی آپ نے پنگے بازی کی ہے، لیکن آپ کو منہ توڑ مؤثر بھرپور جواب ملا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ملتا رہے گا۔ نہ ہمارا فوجی رات کو سو رہا ہے، نہ دن کو سو رہا ہے، نہ وہ تم لوگوں کی طرح بزدل ہے، وہ جاگتا ہے اپنے شہر کے لیے، اپنے شہریوں کے لیے، اپنے وطن کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنی مادر وطن کے لیے، اور شہادت کے جذبے سے وہ سرشار ہے۔ یہ وہ جذبہ ہے جو تم میں نہیں ہے، ہندو بڑیے میں نہیں ہے۔ انتہا پسند جتنے مرضی بڑے انتہا پسندی کر لو، اسلام کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہمارا جو نعرہ تکبیر اللہ اکبر ہے، اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان ہمیشہ زندہ باد، اور پاک فوج زندہ باد۔